बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, न्यू प्लस में अली मिर्ज़ा हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, मैं इस टाइम NCCIA पंजाब के हेड क्वार्टर में मौजूद हूँ, जहाँ पर बाकायदा तौर पर लाहौर समेत मुल्तान में 4 मुलज़मान को जो है वो गिरफ़्तार किया गया है। इनमें से एक मुलज़िम ऐसा है जो बच्चों और जानवरों के साथ जो है में मुलविस पाया गया। इस मुलजिम को किस तरह एजेंसी ने गिरफ्तार किया है, क्या क्या डिजिटल टेक्नोलॉजी की मदद से जो है वो इस मुलजमान तक जो है हमारे वतन अजीज़ की एजेंसियां जो है वो पहुंची हैं, तमाम तर मामला जानेंगे। मेरे साथ इस टाइम मौजूद होंगे NCCIA के ऑपरेशनल डायरेक्टर पंजाब मोहम्मद अली वसीम। मेरे साथ रहिएगा। छोटे बच्चों और जानवरों के साथ इस तरह की वीडियोस बना के फिर उसकी ब्लैक मार्केट में उसकी फ़रोख्त करनी, जो सारी अभी इस वक्त तफ्तीश जारी है। और वो सारी वीडियोस जो हैं जो इसके मोबाइल में मौजूद थी। कितने पैसे लेता था और किस तरह ही मैनेज करता था? जब इसके मोबाइल का जो फोरेंसिक किया तो तब हमें इस वक्त पता चला कि पे भी जो मुख्तलिफ चैनल्स बने हुए हैं, ये वहाँ पे आपको पता ही है कि उससे ये साबित होता है कि ये उन बच्चों की फैमिली से करके ब्लैकमेल करके वो पैसे भी वसूल करता है। और अनफॉर्चुनेटली इसकी फ़रोख्त में ये सारे तमाम जो पाकिस्तानी अक्यूज़ हैं ये मुलव्वस थे। इसके जो डेवलपर हैं और इसका जो प्रिंसिपल जो सारा मास्टरमाइंड है तो वो हमने गिरफ्तार कर लिए। 4 अक्यूज़ जो हैं वो इस वक्त बैरून मुल्क फ़रार हैं। जिन बच्चों के साथ ये वाक़यात होते हैं वो ज़ाहिर है एक ट्रामा में चले जाते हैं। तो बच्चे तो मैं समझता हूँ बच्चों का इसमें कसूर नहीं है, अगर उन्होंने रिपोर्ट नहीं किया तो वालिदैन का या उनके गार्डियंस का कसूर है। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम। सर, यू पीपल डिड अ वेरी टेरिफिक जॉब, रियली अप्रिशिएटेड। मुझे ये बताइएगा, ये मुलजिम जो गिरफ्तार किया गया है ये जानवरों से भी करता था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बस अनफॉर्चुनेटली ये एक रैकेट है पूरा, तो छोटे बच्चों और जानवरों के साथ इस तरह की वीडियोस बना के फिर उसकी ब्लैक मार्केट में उसकी फ़रोख्त करनी, और फिर उन बच्चों की जो फैमिलीज़ हैं उनको करना, उनको ब्लैकमेलिंग करके एक्सटॉर्शन करना, ये हमने एक बस्ट किया है। इसके जो सारी अभी इस वक्त तफ्तीश जारी है। और एक बड़ा अनफॉर्चुनेट जो है वो इंसिडेंट है, लेकिन पर सम हो ये हमारी टीम ने एक अच्छा काम किया है। और वो सारी वीडियोस जो हैं जो इसके मोबाइल में मौजूद थी, जिसमें इस वक्त तक हम जो है वो 12 से 14 वीडियोस जो है वो बच्चों के साथ हम रिकवर कर चुके हैं। और कुछ जो वीडियोस हैं वो हम जानवरों के साथ जो वो इसकी जो जिसमें ये खुद वो हम रिकवर कर चुके हैं। बाकी हम इंशाल्लाह तफ्तीश कर रहे हैं। अली वसीम साहब, ये ज़हनी तौर पर डिप्रेस है। माजी में इसके साथ कोई इस तरह का एक्स्ट्रा कैटिकुलर एक्टिविटी इसके साथ हुई हुई है जो इतनी दरिंदा सख्त हरकतें करने में मुलविस पाया गया है? क्या ये शादीशुदा था? और जिस तरह आपने बताया है कि क्या कोई कंप्लेन की गई थी, कोई कंप्लेनर है जिसकी वजह से आप इस मुलजिम तक पहुँचे? ये जो हमारे हमने एक सेल बनाया हुआ है जो इस तरह वुमेन हैरेसमेंट, चाइल्ड पोर्नोग्राफी और इस तरह की चीज़ों पे जो क्रैकडाउन करता है, ये उन्होंने डिटेक्ट की है। उसके बाद सोर्स रिपोर्ट के ऊपर ही हमने कार्रवाई की है। आपको पता है इस तरह के वाक़यात में जो है वो बच्चे या उनकी फैमिलीज़ या जो लेडीज़ हैं जो वो सामने नहीं आती, और ये हमने अपनी उसमें अपने तय सारा डिटेक्ट करके, जिसमें स्टेट इसमें कंप्लेनेंट है और हम इसको स्टेट इसको प्रोसिक्यूट भी करेगी। सर, ये पैसे भी लेता था, किस तरह सेल करता था, कौन सी इसको करता था? इंटरनेशनल लेवल पर मेरा ख्याल से, मेरे ज़राए का भी कहना है, आप लोग भी अगर बता दें बेहतर है, कि आप लोगों मतलब पाकिस्तान की एजेंसीज मेरे वतन अजीज़ की बड़ी बेहतरीन है कि आप लोगों तक ये रिपोर्ट हुई और आप चंद ही दिनों में इस मुलजिम तक पहुँचे। कितने पैसे लेता था और किस तरह ही मैनेज करता? देखिए, सारी चीज़ें जितनी भी जो इसकी तफसील हैं ये सारे इसके मोबाइल से हमने बरामद की हैं। जब इसके मोबाइल का जो फोरेंसिक किया तो तब हमें इस वक्त पता चला कि पे भी जो मुख्तलिफ चैनल्स बने हुए हैं, ये वहाँ पे आपको पता ही है कि उसमें इस तरह की सारी जो ऐसी जो एक आउटलॉट टाइप आइटम्स हैं वो सारी यहाँ पे फ़रोख्त भी होती हैं, उसके सेलर्स भी मौजूद होते हैं। तो वो वहाँ तक इसकी रसाई थी। और उसके अलावा जो है जो उसके अकाउंट्स की तफसील मिली है उससे ये साबित होता है कि ये उन बच्चों की फैमिली से वो करके ब्लैकमेल करके वो पैसे भी वसूल करता था। सर, मुझे ये भी बताइएगा, माजी में कुछ 60-60 हज़ार एप्लीकेशंस होती थी लेकिन उनका हल नहीं होता था, क्लोज एप्लीकेशंस नहीं होती थी। जब से NCCIA दोबारा मंजर आम पर आई, वो जो माजी में एप्लीकेशंस का जो फिगर था 60 हज़ार से, वो तकरीबन 40-42 हज़ार पे आ गया। नई एप्लीकेशंस भी रूटीन में 100-150, 20-30-50 जो एप्लीकेशंस लोग दे रहे हैं उन पर भी अमल दरामद किया जा रहा है। के बड़े मामलात ख़वातीन के ना सिर्फ लाहौर में, मुख्तलिफ रीजन में भी है। किस तरह मैनेज कर रहे हैं? साहिवाल सर्कल भी ऑपरेशनल में आ गया है, आने वाला है, उसके बारे में भी बताइए। देखिए, कुछ तो जो ऐसे जो क्राइम अगेंस्ट पर्सन है जिसमें जो डेफेमेशन है, और उसमें भी प्रायोरिटी फिर आगे हम चाइल्ड और वुमेन जो उनकी जो डेफेमेशन है उसकी,
اس کو ہم پرائرٹی دیتے ہیں. اس میں جو ایسی اپلیکیشنز ہیں جس میں نامینیٹڈ جو جب اکیوزڈ ہوتا ہے وہ ذرا قدرے آسان ہوتا ہے اس کو ڈسپوز کرنا. دوسری میں نے آپ کو بتایا کہ ہم نے خود یہ ایک سیکشنز بنا دی ہیں. جو فائنینشیل کرائم ہے اس کو علیحدہ سیکشن دیکھ رہا ہے. اسی طرح جو ڈپٹی ڈائریکٹر الگ ہیں, جو ڈپٹی ڈائریکٹرز الگ ہیں, جو RC2 ہے وہ علیحدہ دیکھ رہا ہے. اور ہم کوشش کر رہے ہیں اپنا فٹ پرنٹ پورے پنجاب میں لے کے جائیں. اسی ضمن میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ساہیوال اور سرگودا میں بھی ہم رپورٹنگ سینٹرز بنانے جا رہے ہیں. اس کا مقصد یہی ہے کہ جو سائبر کرائم ہو رہا ہے, جس میں پھر اگین میں بتاؤں گا پرائرٹائز ہم نے چائلڈ وومن اور فائنینشیل کرائم, اس حوالے سے جو رپورٹنگ سینٹرز ہیں عوام کی ان تک رسائی آسان ہو جائے, اس حوالے سے ہم نے ایک یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس کو ڈسٹرکٹ کی حد تک اس کو پھیلایا جائے. تو انشاءاللہ آنے والے دنوں میں یہ دیکھیں گے. سر سنگاپور پولیس نے جو ہے بڑا خراج تحسین پیش کیا ہے NCCIA پاکستان کو. فشنگ نیٹ ورک تھا ایک, باقاعدہ طور پر ٹائکون 2F2 کے نام سے جو ہے یہ جانا جاتا تھا. مائٹ بھی بہت زیادہ ریکوریاں بھی ہوئی ہوں. پاکستان میں رہ کر, لاہور میں رہ کر یہ ہیکرز کس طرح پوری دنیا کے لوگوں کو جو ہے وہ کیچ کرتے تھے, فشنگ کرتے تھے, تھوڑا یہ بتائیے گا. وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب نے, DG صاحب نے باقاعدہ طور پر پنجاب کو جو ہے وہ خراج تحسین پیش کیا NCCIA کو. اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ تھینک یو ویری مچ. یہ ایک انٹرنیشنل کولیبوریشن تھی بٹوین دی انٹرپول, سنگاپور نیشنل پولیس فورس اور NCCIA کے درمیان. ایک یہ ٹائکون 2FA کے نام سے ایک فشنگ ٹول ہے جو پوری دنیا میں بڑا نوٹوریس ہے, اور کافی سارے کنٹریز میں, آلموسٹ آل کنٹریز میں یہ بین ہے. لیکن ظاہر ہے یہ بین ہونے کے باوجود یہ وایا ٹیلی گرام اس کی فروخت جاری تھی, اور انفارچونیٹلی اس کی فروخت میں یہ سارے تمام جو پاکستانی اکیوزڈ ہیں یہ ملوث تھے. یہ ہم نے گینگ بسٹ کی ہے. اس کے جو ڈیولپر ہیں اور اس کا جو پرنسپل جو سارا ماسٹر مائنڈ ہے وہ ہم نے گرفتار کر لیے. 4 اکیوزڈ جو ہیں وہ اس وقت بیرون ملک فرار ہیں, جن کی گرفتاری کے لیے ہم نے ریڈ وارنٹ وغیرہ کا ترک کیا ہوا ہے. اور الحمدللہ یہ جو ہماری ایفرٹس ہیں اس کو سنگاپور کی حکومت نے اور سنگاپور کی نیشنل پولیس فورس نے وایا این آفیشیل پریس ریلیز اس کو اپریشیٹ بھی کیا ہے. سر یقیناً آپ لوگ تعریف کے مستحق ہیں, نہ صرف پنجاب میں, آل اوور دا پاکستان. یہاں پر آپ ایڈیشنل ڈائریکٹر صاحب حسام بن اقبال صاحب جو ہے کام کر رہے ہیں. تھوڑا سا نفری کا فقدان ہے, لیکن پھر بھی جس طرح میں نے آپ سے پوچھا کہ پچھلی 60,000 درخواستیں ان کو بھی کلوز کیا جا سکا, وہ 10-20 ہزار کم ہو گئیں, نہیں آ رہی ہیں انہیں بھی کلوز کیا جا رہا ہے. کیا یہ اسی نفری میں جو آپ کے پاس موجود ہے اس میں یہ پاسبل ہے, یا مزید نفری جو ہے وہ ادارہ آپ کو دینے کے لیے ہے؟ آپ لوگ منتظر ہیں مزید نفری کے؟ دیکھیں ہم نے کچھ اسمارٹ ورک تھوڑا کرنا شروع کیا, اس کی میں مثال آپ کو دیتا ہوں. ایک ہم نے تمام ایفرٹ کیے جو پاکستان کے جتنا بھی جو ہمارے پاس بلیک اینڈ وائٹ میں NCCIA کا ڈیٹا ہے وہ ہم ڈیجیٹائز کر رہے ہیں, اور اس کے ڈیجیٹائزیشن کے جو ثمرات ہیں وہ نکل رہے ہیں. اس کی میں ایک آپ کو مثال دے دیتا ہوں کہ جب ہم نے جو پہلے ملزمان گرفتار کیے ہیں, جو ہم نے گینگ بسٹ کیے ہیں, تو ہمیں پتہ چل گیا کہ ان کے خلاف ایک 2023 میں پہلے بھی درخواست آئی ہوئی تھی. وہ ہمارے CNIC جب ہم نے اس میں اپنے سسٹم میں ڈالا ہے تو اس حوالے سے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم جو بھی ہمارے جو اس وقت وسائل ہیں ان کے اندر رہتے ہوئے میکسیمم کام کریں. لیکن یہ کہ خوشائند بات یہ ہے کہ ہماری جو ہے وہ استعداد کار میں اب اضافہ ہونے جا رہا ہے. ہم اپنی جو بھرتی ہیں وہ بھی ہماری آ رہی ہیں, جو کچھ FPSC کر کے دے گی, اور کچھ ہم خود جو ہے وہ انڈکشنز کریں گے. انشاءاللہ آپ آنے والے دنوں میں بہتری دیکھیں گے. سر میں اپنے پہلے سوال کی طرف دوبارہ جاؤں گا. جو یہ ملزمان گرفتار کیے گئے ہیں, حقیقتاً یہ بہت ہی غلط حرکت ہے. ہمارے چینل کی مناسبت سے آپ اس طرح کے ملزمان کو, تو جو عدالت سزا دے گی وہ ایک چلان مرتب انشاءاللہ NCCIA یہ بڑا بہترین دے گی. ہمارے چینل کی مناسبت سے والدین کو کیا پیغام دینا چاہے گا نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کے ڈائریکٹر؟ جی تھینک یو ویری مچ. یہ جو ہے وہ سب سے پہلا پیغام تو یہ ہے کہ وہ ظاہر ہے بچے ہیں, انڈر ایج بچے ہیں, اور تمام آپ دیکھیں تو ان کی عمریں 10 سال سے کم ہیں. اس حوالے سے جو ہے یہ ظاہر ہے پیرنٹس کی رسپانسبلٹی ہے, جب تک کہ وہ 18 سال کی عمر عبور نہیں کر جاتے. ان کے گارڈین پیرنٹس ہیں, یا اگر پیرنٹس نہیں تو جو گارڈین ان کے ہیں, یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ بچوں کی ٹیک کیئر کریں, اور ان بچوں سے پوچھیں. اگر ان بچوں کے کوئی آپ کو مزاج میں کوئی تبدیلی نظر آ رہی ہے تو بچوں سے پوچھنا چاہیے, کیونکہ بچے تو ظاہر خوف کا شکار ہوتے ہیں. اور یہ ہمارے اس میں تجزیے میں بھی آیا, اور ہمارے اس میں ہم نے دیکھا بھی ہے کہ جن بچوں کے ساتھ یہ واقعات ہوتے ہیں وہ ظاہر ایک ٹراما میں چلے جاتے ہیں. تو بچے تو میں سمجھتا ہوں بچوں کا اس میں قصور نہیں ہے اگر انہوں نے رپورٹ نہیں کیا. یہ تو والدین کا یا ان کے گارڈینس کا قصور ہے کہ وہ ان سے پوچھیں. اگر ان میں کوئی بھی ان کو اس طرح کی تبدیلی نظر آئی ہے تو ان سے وہ اس چیز میں پوچھیں. اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ جو اجنبیوں کے ساتھ اپنے بچوں کو کیوں بھیجتے ہیں, یا اگر آپ کے بچے جو ہے وہ اجنبی کے پاس جا رہے ہیں تو یہ پھر آپ کی ایک اس میں تربیت کا بھی عنصر ہے کہ جو ایک انوانٹیڈ ٹچ ہے, اور جو اسٹرینجرز جو آپ کو جو وہ اپروچ کرتے ہیں, یہ لازمی طور پہ والدین کو چاہیے بچوں کو گھروں میں تربیت دیں. یہ انتہائی ضروری ہے.
यकीनन मेरे वतन अजीज़ के इदारे जो हैं वो वाकई में कहीं ना कहीं काम करते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसकी वजह से किसी ना किसी के बच्चे जो हैं वो महफूज हैं। मेरे साथ डायरेक्टर जो है वो पंजाब ऑपरेशनल मोहम्मद अली वसीम NCCIA के हैं, ये मौजूद थे। इन्होंने बाकायदा तौर पर जो है वो वालदैन को ये मशवरा दिया है कि अपने बच्चों पर कड़ी नज़र रखें। मोबाइल फ़ोन है तो आजकल जदीद दौर है, गलत भी इसका इस्तेमाल है और सही भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चों को इन मोबाइल पर ऐप्स पर चाइल्ड लॉक लगाकर जो है वो दे और कड़ी नज़र बच्चों पर भी रखें, ताकि इस तरह के दरिंदा सिर्फ इंसानों से जो है वो हमारे बच्चे, हमारे मुल्क के बच्चे जो है वो महफूज रह सकें। जी।